اجلاس میں مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کے جو ارکان شریک ہوئے ان کے اسماء گرامی یہ ہیں: مفتی محمد ابراہیم قادری، مولانا سید عبدالخبیر آزاد، مفتی محمد عارف سعیدی، مولانا حافظ عبید اللہ پمر، علامہ ڈاکٹر عبداللہ غازی، مولانا محمد ظفر سعیدی، مولانا حافظ عبدالمالک بروہی، مولانا محبوب علی سہتو، علامہ پیر سید شاہد علی شاہ جیلانی، جناب آغا گوہر علی اور جناب غلام مرتضیٰ، ڈپٹی چیف مینیجر اسپیس اینڈ سائنس سپارکو، اور ہمارے نئے ممبر جناب ڈاکٹر طارق مسعود صاحب، جوائنٹ سیکریٹری وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ وزارت مذہبی امور کی نمائندگی جناب ڈائریکٹر جنرل جناب سید مشاہد حسین نے کی، اور جناب سردار سرفراز صاحب جو یہاں پر چیف ہیں محکمہ موسمیات کے، انہوں نے اجلاس کی سہولتیں فراہم کی اور فنی معاونت کی۔ اسی طرح پاکستان نیوی کے لیفٹیننٹ کمانڈر منظور احمد صاحب نے فنی معاونت کی۔ زونل رویت ہلال کمیٹی کراچی کے جو ارکان شریک ہوئے ان کے اسماء گرامی یہ ہیں: مولانا حافظ محمد سلفی، علامہ سید علی کرار نقوی، مولانا قاری نذیر احمد نعیمی، مولانا قاری محمد اقبال اور مولانا صابر نورانی۔ جناب حافظ عبدالقدوس ڈپٹی ڈائریکٹر وزارت مذہبی امور نے رابطہ کار اور اہتمام کے فرائض انجام دیے۔ اس کے علاوہ ملک بھر میں زونل رویت ہلال کمیٹیوں کے اجلاس ان کے متعلقہ ہیڈ کوارٹرز پر منعقد ہوئے۔ پاکستان میں بیشتر مقامات پر مطلع ابرآلود تھا یا غبار آلود؟ پاکستان کے کسی بھی مقام سے چاند نظر آنے کی کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے تمام مراکز سے بھی عدم رؤیت کی رپورٹ دی گئی، لہٰذا اتفاق رائے سے فیصلہ کیا گیا کہ یکم ذو الحجہ 1441 ہجری جمعرات 23 جولائی کو ہوگی اور عید الاضحیٰ انشاءاللہ تعالی ہفتہ یکم اگست کو ہوگی۔ دعا فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ دعا کیجئے رب العالمین
आने वाले माह मुक़द्दस को तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए, मिल्लत इस्लामिया के लिए और अहले पाकिस्तान के लिए अपनी रहमतों, बरकतों, नेमतों के नुज़ूल का ज़रिया बना। या रब्बल आलमीन, अपने फ़ज़ल करम से हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान को, तमाम बिलाद इस्लामिया को और तमाम आलम इंसानियत को कोरोना वायरस की वबा से अपनी आफ़ियत, सलामती और हिफ्ज़ व अमान अता फरमा। या रब्बल आलमीन, अपने हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के तुफ़ैल तमाम अर्ज़ी व समावी आफ़ात से, बलियात से हम सब को और अहले पाकिस्तान को हिफ्ज़ व अमान अता फरमा। या अल्लाह, पाकिस्तान की सरज़मीन पर अपनी रहमतों, बरकतों, नेमतों और वसाइल रिज़्क़ से मामूर बारिशों का नुज़ूल फरमा। या अल्लाह, इन बारिशों में जो तबाहियाँ हैं, बर्बादियाँ हैं, हलाकतें हैं, सैलाब हैं, उनसे पूरे अहले पाकिस्तान को निजात अता फरमा, अपनी आफ़ियत और सलामती अता फरमा। या रब्बल आलमीन, जितने लोग बीमार हैं कोरोना वायरस के नतीजे में या दीगर अमराज में, या अल्लाह, सब बीमारों को अपने फ़ज़ल व करम से शिफ़ाए कामिला नसीब फरमा, शिफ़ाए आजिला नसीब फरमा। और जितने हमारे साथ शरीक दुआ हैं, ए अल्लाह, तेरे फ़ज़ल व अता से हम सब की जो हयात मुक़द्दर है उसे सिहत व सलामती के साथ नसीब फरमा, खैर व बरकत के साथ नसीब फरमा, इज़्ज़त व आबरू के साथ नसीब फरमा, फ़राखी व कुशादगी रिज़्क़ और रोज़गार के साथ नसीब फरमा। और या अल्लाह, तंगी जिस्म, तंगी जान, तंगी माल और तंगी हालात से अपनी पनाह अता फरमा। व सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिह सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम अलैहि व बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। एक गुजारिश कि कल 30 ज़ुल्क़ादा है और जब महीना 30 का होता है तो फिर पहली का चाँद मामूल से बड़ा भी होता है, निस्बतन ज़्यादा देर तक मतला पर नज़र आता है, तो उसको देखकर किसी को शुकूक व शुबहात में मुब्तला नहीं होना चाहिए। साइंसी एतबार से, मज़हबी एतबार से वो पहली तारीख का चाँद होगा। आप सबका बहुत शुक्रिया। सर ये बता दें, फवाद चौधरी ने दावा किया था कि आज चाँद नजर आ जाएगा। अपने स्टूडियो में जाइएगा, फिर उनको बुला लीजिए।